बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। यार व्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ। यार हम लोग जा रहे इवेंट की तरफ और एक दोस्त का इवेंट है तो उसने अभी काम मुझसे परमिशन दे दी कि जी यार आप व्लॉग बना सकते हो, तो इस वजह से व्लॉग बना रहा हूँ। तो इसके साथ आज का व्लॉग स्टार्ट कर देता हूँ। वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। सलमान भी आ गया यार, बहुत ही जल्दी निकले हम लोग, तकरीबन आधा घंटा पहले। यार हम लोग टाइम पे पहुंचे थे मगर रुखसती लेट था, जिसकी वजह से हम लोग आए हैं डैम के रास्ते में नाश्ता करने। सलमान ने नाश्ता कर लिया है। सबका कहना है। हरकत मामी तुम यार मामी तुम बरी एक चंदना गवा बास बायास शहादत भी नहीं कम शहादत यार इधर कहा रुखसती में यही सीन है। मेरा जेब छोटा है, ये दूसरा भी दिखाओ। सलमान ने दो लिया यार। रुखसती भी डन हो गया, अजान भी हो गया। अजान का इंतजार बाबू
जल्दी जल्दी करो यार सलमान क्या सलमान ये तुम्हारा कमरा है, जल्दी जल्दी करो। यार हम लोग फ्री हो गए रुखसती से। इंशाल्लाह दिन में जो भी मतलब काम करूँगा वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। फिर रात को इंशाल्लाह हम लेंगे शादी में। यार अब जाकर बाल वगैरह भी बनाऊँ। चीज़ मुखे कोल्ड ड्रिंक تو اول بگید سلام تمام شوم سلام تمام شو خب بیا روی داری بشین لاله شرم مخری نه خب بچه روی تو شعر بچه یا نه آن بیشی روی داری بگی سلام تمام شوم سلام تمام شو از پس مدیق شده بودین یا نه بس دیگه شده بیا دیگه باید دیگه بگی از پس ما بس ما دیق دیگه شده دیگه بودین بودین یا نه نه آن بگی ما این روز دیم رفته دی شما دل رفته دی چیز خوردین ما آن مگی شمین بش خود بش کیک دو تا خوردی کیک بس دو در نخوردین کی رفته دین بس او باری ولا بود کی رفته دین اون لیزد ماما کی رفته دین پتی شدو پوشکی میشی ها خب حالا جلدی پوشکی شو حالا جلدی حالا پس پشت پا بیا پس پشت پا بیا نه اینجی پس پشت پا پوشکی شو لاله نیه خو لاله نیه؟ نه لاله رفت خانه خو خود پیمپر بله چیزا ببرم پیمپر شده آه پیمپر بله چیزا ببرم بابه محمد قلی ببر خو آن امو کولدرینگ بس کار کنی ورم کولدرینگ ما بله هوریا ببرم دیگه خو بخشه هوریا مبری ما کولدرینگ بردم دیگه از کولدرینگ ما فریج است ما خو ما گرفتم دیگه پالچو الله ټپلکو نه منې فریج ټپلکو यार वेलकम बैक। अब जा रहा हूँ यार दूसरे इवेंट की तरफ। आज माशाल्लाह हम लोगों का दो इवेंट, एक हामिल भाई का और दूसरा चौकीदार हसन इस्लाम। लोगों को वहाँ का स्टेज भी दिखा दूँ और यहाँ का स्टेज भी दिखा दूँगा आप लोगों को। यार ये ब्लॉग पता नहीं कब अपलोड होगा, मतलब बहुत ही लेट अपलोड होगा यार। तो ये रहा स्टेज ठेकेदार हसन का। इंगेजमेंट पहुँच गया और ये रहा सजाद और ये रहा भाई यूनुस। बेस्ट ऑफ लक दिखा यार। पहुँच गया हॉल में और यहाँ पे खाना स्टार्ट है कि दोस्त।
कामिल के इवेंट से भी हो गया फ्री। तो इसके साथ व्लॉग यहीं पे एंड कर देता। होप सो के व्लॉग पसंद आया होगा। लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर। फिर कल मिलेंगे इंशाल्लाह एक नए व्लॉग के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, फैमिली वालों से प्यार करें, दुआ में रखना। अल्लाह हाफिज़।